अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक अरसे के बाद खुश आमदीद लर्न होल कुरान में इंशाअल्लाह ताला अल अज़ीज़ आज से कुरान मजीद फ़ुरक़ान हकीम का चौथा सिपारा नंबर 4 सबक बाय सबक आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। ख़ुद भी सीखें, दोस्त अहबाब के अंदर सवाब की नीयत से शेयर भी करें। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हकीम वो किताब है जिसका एक हरफ पढ़ा जाए तो एक हरफ के बदले अल्लाह रब्बुल आलमीन 10 नेकियां अता फरमाते हैं। तो लिहाजा आप ख़ुद भी पढ़ें, पढ़ाएँ भी, इंशाअल्लाह नेकियां कमाएँ। आए सबक का आगाज़ करें। आज हमारा सबक चौथे पारे का पहला सबक है, सूरत आले इमरान है और आयत नंबर 92 है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन तनालुल लाम को इस्लाम जज़म के साथ मिलाएंगे। वाव लिखने में आ रही है, इसको पढ़ेंगे नहीं। लन तनालुल लन तनालुल लन तनालुल लन तनालुल बिर्रा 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 लन तनालुल बिर्रा लन तनालुल बिर्रा हत्ता हत्ता तुनफिकू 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 हत्ता तुनफिकू हत्ता तुनफिकू हत्ता तुनफिकू हत्ता तुनफिकू मिम्मा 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 तुहिब्बून तुहिब्बून तुहिब्बून। तुहिब्बून। हमने यहाँ पे वक़फ़ किया, नून साकिन हुआ, मिम्मा पे गुन्ना करना है। मिम्मा तुहिब्बून। मिम्मा तुहिब्बून। फिर से पढ़िए। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। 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 वमा तुनफिकू वमा तुनफिकू वमा तुनफिकू वमा तुनफिकू वमा तुनफिकून वमा तुनफिकू मिन शैइन मिन शैइन मिन शैइन मिन शैइन मिन शैइन मिन शैइन फ़इन्न अल्लाह फ़इन्न अल्लाह शैइन
ان پہ بھی ہم نے گننا کرنا ہے، فَإِن پہ گننا کرنا ہے، اور نون کو لام مشدد کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے۔ فَإِنَّ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ علیم۔ آیت مکمل ہوئی، وقف کیا تو میم ساکن ہو جائے گا، علیم۔ اب یہاں سے یہاں تک ملا کے پڑھتے ہیں، وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ۔ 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 من پہ ہلکا سا گننے کا ٹچ دینا ہے، شیئن پہ فل گننا کرنا ہے، شیئن پہ۔ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ۔ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ۔ اب ہم اس کے معنی سیکھتے ہیں۔ لن تنالوا جو لفظ ہے لن تنالوا، اس کے معنی ہے تم ہرگز نہ حاصل کر سکو گے۔ لن تنالوا، تم ہرگز نہ حاصل کر سکو گے، البر نیکی کو، البر نیکی کو۔ لن تنالوا البر، تم ہرگز نہ حاصل کر سکو گے نیکی کو، حتیٰ جب تک کہ، حتیٰ جب تک کہ تنفقوا تم خرچ کرو، تنفقوا تم خرچ کرو، تم خرچ کرو، مما جو کچھ اس چیز میں سے، تحبون جسے تم محبوب رکھتے ہو، جسے تم محبوب رکھتے ہو۔ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، جب تک تم اپنی پسندیدہ چیز کو اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو ہرگز بھلائی نہ پاؤ گے۔ وما تنفقوا، اور جو تم خرچ کرو گے، وما تنفقوا، اور جو تم خرچ کرو گے، من شیئن کوئی چیز بھی، فإن اللہ تو بے شک اللہ تعالیٰ بھی اس کی ہوئی خرچ چیز کو علیم جاننے والا ہے، اور تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے اس سے اللہ تعالیٰ بخوبی جانتا ہے۔ یہی آیت نمبر 92 سورۃ آل عمران، پارہ نمبر 4 اور اس کا پہلا سبق۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔